नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, खलक़ल इंसाना मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरमल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन, आज हम नून वल कलम प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि ये कलाम पाक की मैंने तिलावत की और इसमें अल्लाह ने कलम का ज़िक्र किया है। इससे कलम का मुकाम और मर्तबा बखूबी ज़ाहिर होता है कि अल्लाह कहता है मैंने इल्म कलम से सिखाया है। तो आज हम स्टूडेंट को बताएंगे कि राइटिंग की अहमियत क्या है। बहुत से स्टूडेंट हमने देखे हैं कि अपनी भद्दी और नाकामी राइटिंग से अपने नंबर कटवा देते हैं, राइटिंग पुअर होती है और टीचर से पढ़ा नहीं जा रहा होता है, क्योंकि लिखावट का एक असूल और तरीका होता है, एक फार्मूला होता है। तो जब उसके मुताबिक बच्चा काम नहीं कर रहा होता, लिख नहीं रहा होता, तो वो लफ्ज़ बिगड़ जाते हैं, पढ़ने में दिक्कत होती है। तो जब आपका राइटिंग अच्छी है, जाज़िब नज़र है, तो खूबसूरती है उसमें, तो नंबर लेने में इंतहाई आपको ममदू और मुआमन साबित होती है। तो आपको बुनियादी बातें बताएंगे, इसके बुनियादी असबाब जो है उसके बारे में बताएंगे। ये हम नस्तालीक के बारे में आज आपको इस पर रोशनी डालेंगे कि नस्तालीक जो है किस तरह लिखते हैं। इसमें बहुत से नुकात होते हैं, बहुत से नुक्ते होते हैं, और जिसकी वजह से नुक्ते का इधर उधर हो जाना, प्रॉपर ना लगना, लफ्ज़ में बिगाड़ पैदा होता है, लफ्ज़ सही पढ़े नहीं जाते। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हमें नुक्ते की अहमियत को भी जानना है। तो जब हम नुक्ते को जान जाते हैं, नुक्ता बनाना आ जाता है हमें, तो फिर आगे अलिफ बनाने में आसानी पैदा होती है। 3 नुक्ते हम लगा दें तो वो उसको नज़ुल हकीकी से ऊपर से नीचे को 3 नुक्ते, उसके ऊपरी लाइन लगाएं तो वो अलिफ बन जाता है। बाज़ जो माहिरीन हैं खताती के, उन्होंने इसको 4 खत भी लिखा है, लेकिन ये आप इस तरह 3 और 4 खत के दरमियान अलिफ बना सकते हैं। तो आप समझें, उसके बाद दूसरा मरहला बे का होता है, और बे हम 180 के लाइन में ऐसे राइट टू लेफ़्ट लिखते हैं, लाइन के ऊपर। बहुत इसकी लेंथ नहीं होनी चाहिए। और उसके बाद छोटे छोटे दोनों पे नाखन होते हैं, नुक्ते की तरह, बहुत बड़े नाखन नहीं करने। इसको कहते हैं बेखुर्द। अलिफ नज़ुली और ये बेखुर्द 2 हरूफ है। ये इनकी नशिस्त जो है इसका ख्याल रखें, वो नज़ुल हकीकी का होता है, और इसको ऊपर से नीचे को बनाएंगे और बे को बिल्कुल लाइन के ऊपर राइट टू लेफ़्ट लिखेंगे, नीचे नुक्ता लगा दें तो इसी का बे होता है। तो इस तरह बे वाली फैमिली जो होती है और अली वाली फैमिली, इस पे पूरा आपको ग्रिप हो जाए तो फिर आगे तीसरा मरहला जो होता है वो जीम का होता है। तो जीम जो है इसको ताजुल हरूफ भी कहते हैं, लफ्ज़ों का बादशाह और किंग कहते हैं, क्योंकि जब आपका जीम बन जाता है तो तमाम दायरे उसके अंदर होते हैं। जीम, चे, हे, खे, आइन, गाइन, ये सारे इसी से बनते हैं। इसी का नून बन जाता है, इसी का, बल्कि अंग्रेज़ी के सारे लेटर जो होते हैं इसमें जीम का हेड नहीं होता तो उसी का सी होता है, उसको बंद कर दें तो उसी का ओ होता है, और उसकी राइट साइड पे एक लाइन लगा दें ओ के साथ तो वही ए बन जाता है, और उसको ऊपर ले जाएंगे आप उसको तो वो डी बन जाएगा, नीचे ले आ जाएंगे जी बन जाएगा, उसी का क्यू बन जाएगा। सारे हरूफ इसके अंदर होते हैं। बच्चों की आर्ट बेहतर हो जाती है, बच्चे डायाग्राम बेहतर बना सकते हैं। अब इसका बनाने का तरीका ये है कि आप पहले बिल्कुल 7 की तरह यूँ ऐसे बनाएं 7, और साथ ही इसका दामन बना दें। ये जीम है। यहाँ से थोड़ा सा इसका शूशान नोक होती है, ये जीम मुकम्मल हो जाता है। अलिफ बे जीम हरूफ अबजद हैं, ये तीन हरूफ हैं, और ये 3 हरूफ अगर बच्चे के दुरुस्त और सही हो जाएं तो बच्चे की राइटिंग इसमें बेहतर हो जाती है। तो ये जो है बुनियादी मश्क है। तो ये बच्चे अक्सर देखें, बच्चे ये जानते होते हैं कि हरूफ तहजी हमें आती है और वो जीम की गुलाई है, अलिफ लाइन के ऊपर है। आगे ये सीख कर
یہ زیادہ مرحلہ مشکل بچوں کے لیے ہوتا ہے کہ جب 2 حرفی میں آتے ہیں ہم، 3 حرفی میں آتے ہیں، لفظوں کو ہم یعنی مرکبات کی طرف لے کے آتے ہیں، تو مفردات کا بچوں کو پتہ چل جاتا ہے، بچے جانتے ہیں، شروع سے لے کے پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن آگے جوڑ اور پیوند ہوتے ہیں، وہاں آ کے بچوں کو نا تھوڑے مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اس لیے اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ دوسری تختی جو ہے اس کے بارے میں آپ کو میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ 2 حرفی جو ہے اس کو سب سے پہلے جو ہم نے الف بنایا ہے، اس کے ساتھ ایک بے کا ناخن سا بے چھوٹا سا بنا کر، چھوٹی بے اس کو ہم کہتے ہیں، ساتھ ہی الف لگا دیں سیدھا، وہی با بن جاتا ہے۔ اور اسی طرح چھوٹا سا بے ہم لگا کر ساتھ ہی اگر پوری بے لگا دیں، پہلے ہم نے بے چھوٹی بے لگائی، اس کے بعد بڑی بے لگا دی، اسی کا بٹ بن جاتا ہے، اسی کا بت بن جاتا ہے، اسی کا نب بن جاتا ہے، اسی کا حدیث لکھنا وہ بن جاتا ہے، اسی کے بہت سے لفظ جو ہے بن جاتے ہیں۔ تو بعض بچے اسی بت کو بھی سین کی طرح بنا دیتے ہیں، وہ سب کی طرح بن جاتا ہے۔ تو یہ ایک فارمولہ ہے، اصول ہے، اور اس کو ہم اس کو کہتے ہیں ترکیب سابق، یعنی ہم نے دوسری تختی شروع کر دی۔ ترکیب سابق یہ ہوتا ہے، قاعدہ ترکیب سابق، کہ بے کو ہم نے پوری الف بے کے ساتھ ملانا ہوتا ہے۔ ہم نے اب پہلے بے کو، پھر اس کے بعد پوری حروف تہجی جو ہے اس کے ساتھ ملائیں گے باری باری، تو آپ دیکھیں گے کہ اس کا ساؤنڈ بدلے گا، اس کی آواز بدلے گی، اس کے میننگ بدل جائیں گے۔ تو اسی طرح اب بے کو ہم الف کے ساتھ ملا دیا تو با بن گیا، تو وہی الف جو پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا اس کو ملا دیں تو با بن جاتا ہے۔ اس طرح پا، تا، ٹا، سا، یا، نون الف، نا، یہ الف یا بھی ایسے ہی بنے گا۔ اس کے بعد یہ ترکیب سابق ہے، یعنی سابق پہلے بے اور بعد میں ہم نے پوری الف بے ملانی، اس کو کہتے ہیں قاعدہ ترکیب سابق۔ سابقہ یعنی کہ پہلے بے کو ملانا ہے، بعد میں پوری الف بے کو ساتھ ملانا ہے۔ اگر آپ بے کو بعد میں ملائیں گے وہ قاعدہ ترکیب لاحق ہوتا ہے، وہ اور قاعدہ ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے ہم یہ جو قاعدہ ہم بتا رہے ہیں آپ کو، یہ ہے قاعدہ ترکیب سابق، یعنی بے کو پوری الف بے کے ساتھ ملانا ہے، اور اس سے آپ دیکھیں گے کہ جب آپ کی یہ تختی کمپلیٹ ہو جاتی ہے تو آپ کی رائٹنگ اس میں کافی بہتر ہو جائے گی، اور دوسرے حروف بھی اسی طرح اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا آسانی سے آپ بنا سکیں گے۔ تو قاعدہ ترکیب سابق کے ہم نے الف کو بے کو الف کے ساتھ ملا دیا، با بن گیا، اس کے بعد بے کو تے کے ساتھ ملا دیا، بت بن گیا۔ اسی طرح اس کے بعد پھر آئے گا جیم۔ اب جیم کو بے کے ساتھ ملائیں گے، اس کی شکل بالکل بدل جاتی ہے جیم کی، ہم اس کو الف بڑا سا بنائیں گے، 45 کے اینگل پہ ایسے الف سا بنائیں گے ٹیڑھا زبر کی طرح، اور اس کے ساتھ جیم لگائیں گے، اس کو بج بنا دیں گے۔ پہلے طریقہ اور تھا بے کا، ہم نے بت اور طرح لکھا ہے، با اور طرح لکھا ہے۔ اب اس کی تیسری شکل جو ہے سورج جو ہے وہ اور ہو گئی کہ ہم نے سیدھا الف ایسے لکھا، اور 45 کے اینگل پہ اس کے ساتھ ہی ہم نے جیم بنا دیا، اور وہ بج بن گیا۔ اسی کا بحر ہوتا ہے، اسی کا تحریر ہوتا ہے، اسی کے تجربات ہوتے ہیں، بخار ہوتا ہے، بخاری ہوتا ہے۔ اس میں یہ اگر بعض بچے اس میں ایسے لکھ دیتے ہیں جیسے ہم نے یہ پنجاب لکھنا ہوتا ہے، یعنی وہ جوڑ لگا دیتے ہیں، بیج کی طرح لکھتے ہیں، تو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہمیں بالکل ایسے وہ کاف کی سلامی اس کو کہتے ہیں، ہم الف کو بالکل سیدھی لائن لگا کے اس کے ساتھ ہی جیم لگائیں گے، بج بن جاتا ہے۔ یہ نستعلیق ہے، یاد رہے آپ کو، اور یہ قاعدہ ترکیب سابق ہم کر رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ پھر جیم، چے، ہے، خے، یہ ایک ہی فیملی ہے، ایک ہی خاندان ہے، اور سارے حروف اسی طرح ملیں گے۔ یہ بجے لکھنا ہے، بچ لکھنا ہے، تو یہ سارے ایسے بنیں گے۔ آگے آتا ہے دال۔ اب آگے جو اس کی دال کی شکل ہے بالکل رے کی طرح ہے، کیونکہ قاعدہ ترکیب سابق کا اصول ہے کہ اس کو جب ہم دال کے ساتھ ملائیں گے، اس کو بالکل آگے رے کی صورت ساتھ لگائیں گے، اس کی شکل رے کی ہوتی ہے، لیکن وہ دال پڑھا جائے گا۔ بد، ٹھیک ہے، بدر ہوتا ہے، بدر و حنین ہوتا ہے۔ تو اس طرح یہ بہت سے لفظ ہیں جو اس طرح نون لگا دیں گے، نہ ڈر بھی بن جائے گا، بالکل بد بنا ہے، اور نون اور ڈال لگا دیں، تذکرہ بن سکتا ہے، تدبیر بن سکتا ہے۔ بہت سے لفظ ہیں جو اس طرح آپ بھی جانتے ہیں۔ تو یہ اس کو میرا بیٹا یہ آگے پھر نا
बद के बाद आएगा बर, बर रे। अब रे जो बे और रे, कायदा तरकीब साबक में ये बिल्कुल बे और रे को हम जब लिखेंगे, ये रे हम लाइन के ऊपर ही लिखेंगे, बर। और ये बर जो होता है बिल्कुल लाइन के ऊपर लिखते हैं। बाद बच्चे इसको नीचे ले जाएंगे, वो पीर की तरह लिख देते हैं, नसर नगार की तरह लिख देते हैं, तो वो लफ्ज़ नीचे जाते हैं। पीर होता है, पीरियड होता है, क्योंकि हरूफ उसमें 3 होते हैं, ज़्यादा होते हैं, तो वो लाइन से नीचे जाता है। लेकिन अगर बर लिखना है 2 हरफी में, तो फिर हम बर को लाइन के ऊपर लिखेंगे, छोटी रे लगाएंगे, और बर, पर, तर, नरम, और कर भी लाइन के ऊपर आता है, गर होता है वो लाइन के ऊपर आता है। आपने लड़का लिखना है वो लाइन के ऊपर आएगा, वो सारे लर होता है, लरसा होता है। तो ये हरूफ है, ये कानून है, कायदा है। ज़ाहिर है जब आपका फार्मूला सही है, कायदा असूल सही है, तो आपके हरूफ सही पढ़े जाएंगे। ये फार्मूला अगर गलत होता है तो सवाल भी गलत होते हैं। इसलिए हमें जानना है कि ये नस्तालीक का जो असूल है। और बाद बच्चों को देखा है कि वो नसख के हरूफ जो है वो कुरानी खाता है हमारा, वो ख़त नसख जो है उसको मिक्स कर देते हैं। हमने इसको नस्तालीक को करना है, ये नस्तालीक है। नस्तालीक का अपना एक मजाज है, इसके अपने फार्मूले हैं, इसके अपने कानून हैं, कायदे हैं। हर ख़त के अपने असूल होते हैं, उसमें फार्मूला चेंज होता है, लफ्ज़ की बनावट बदलती है, दंदाने चेंज हो जाते हैं। तो ये हम बद को बर रहे थे, बर हो चुका है, और बर, पर, तर हो चुका। उसके बाद अब देखें आगे जो है ये सीन आएगा। सीन को जब हम बे के साथ मिलाएंगे तो वह बनेगा बस। अब सीधा अलिफ हमने लगा दिया है, और ये नून भी बन जाएगा। बिजनेस लिखना होता है, नस होता है, नून बन जाएगा। बस होता है, आपने देश लिखना है, ये भी बनेगा। तो ये इस तरह ये असूल है, फार्मूला है। अब बे की सूरतें बदल रही हैं, उसकी शक्लें बदल रही हैं, और यही ये कायदा है, कानून है। इसके मुताबिक देखें जब हम तख्तियाँ लिख लेते हैं, और याद रखें कि ये हम इसको बे की वसली भी कहते हैं। बे की वसली, ये बे का वसल है। ये बे को हम पूरी हरूफ तहजी के साथ इसका वसल कर रहे हैं, इसको मिला रहे हैं। वसल होता है मिलना। तो जब 2 हरफ आपस में मिलते हैं तो वो नया लफ्ज़ जो है उसमें एक मीनिंग पैदा होते हैं। तो ये नया लफ्ज़ और नई उसकी सूरत पैदा होती है। तो बे की वसली भी इसको कहते हैं। ये कायदा तरकीब साबिक है, यानी पहले बे को मिला रहे हैं और बाद में हम पूरी हरूफ तहजी को मिला रहे हैं, और इसको बे की वसली भी कहते हैं। बे को पूरी हली बे के साथ मिलाना बे की वसली है। और उसके बाद हमने देखें बस जो लिखा है, अब ये नून भी बनेगा, और इस तरह कभी ये लाम बन जाता है, कभी ये बे बन जाता है, कभी ये बन जाता है। आपने देश लिखना है, देसी होता है, वो आप ये ऐसे ही बनाएंगे। हमने अलिफ लिखा, सीधा अलिफ है, उसी का नून बन गया है, उसी का देखें ये बस बनेगा। बस्ता होता है, बस्ती होता है। तो इस तरह इसके हरूफ जो हैं ये कानून है। बहुत से बच्चों को हमने देखा है कि वो इस कानून का, कवानीन का लिहाज नहीं रखते, को नस्तालीक में और बहुत शोकम पैदा हो जाता है, और बहुत से हरूफ जो हैं पढ़ने में दिक्कत होती है। कायदा है, कानून है, उसका ख्याल रखें। आपने फरवरी लिखना है, फ़र्ज़ करें फरवरी जो होता है, फे जो होता है ना, उसके अंदर खाली जगह नहीं छोड़ेंगे हम। एक डॉट होता है, डॉट को डबल करेंगे और खाली जगह नहीं छोड़ेंगे, फर बना देंगे। तो अगर आपको उसको खाली जगह छोड़ेंगे वो सवाद की तरह बन जाएगा, वो ज़रूरी बन जाएगा। ज़रूरी हमने फे लिखा था, क्योंकि हमने सवाद की तरह बना दिया उसका, तो कम्मा जा उसके अंदर खाली जगह छोड़ी हमने सवाद की तरह, तो वो नुक्ता लगा दिया, तो वो बन गया ज़रूरी। देखिए एक नुक्ते से ही हमने सिर्फ उसकी खाली जगह जो है ना फिल नहीं, खाली जगह छोड़ दी, उसमें स्वाद बन गया। अगर हम खाली जगह नहीं छोड़ेंगे, सफ़ेदी उसके अंदर जो डॉट लगा के फर बना देंगे, तो वो फरवरी है। अगर आप खाली जगह छोड़कर उसको लिखेंगे तो वो ज़रूरी पड़ा जाएगा। तो इसी तरह बहुत से हरूफ हैं। तो इसी तरह आगे बस है, फिर इसके बाद स्वाद को मिलाएंगे हम, यानी बे को स्वाद के साथ मिलाएंगे, बस बनेगा। तो इसी तरह बसर होता है, बसरा होता है, बसरी होता है, नुसरत होता है,
تو یہ نصرت بھی اسی طرح، نصیر بھی ایسے بنے گا. اب نون بھی بن گیا ہے، بے بھی بن گیا ہے، بصیرت ہوتا ہے. اسی سے سیدھا الف لگایا، ساتھ سواد لگا دیا، یہ بس، ٹھیک ہے. اور اس طرح بصر، رے لگا دیں، بصرہ، بصری، بصیرت، نصرت، نصیر الدین. کتنے حروف ہیں جو اس سے بنتے ہیں. اور بعض بعض بچے اس کو ایسے چھوٹی بے کی طرح ہی بے لکھ کر آگے نا وہ الف نہیں بناتے اس کا، تو وہ بے چھوٹی سی بے بنائیں گے، وہ بسی، وہ جوڑ ہی غلط ہو جاتا ہے. ہر جگہ دیکھیں یہ اس کا قانون اور قاعدہ ہوتا ہے. جس طرح پڑھنے کا قاعدہ ہوتا ہے، اصول ہوتا ہے، اسی طرح لکھنے کے بھی کچھ اصول ہیں. ہم نے اس کی پاسداری کرنی ہے. تو اب اس کے بعد سواد کے بعد آگے جی توئیں. اب بت، اب سیدھا الف، ہم نے سیدھا الف لگا کے ساتھ ہی توئیں لکھنا ہے. وہ بن گیا بت. اس سے لفظ ہے بطخ، ہاں جی، پترس. نظر، نون بھی بن جائے گا. نظریہ پاکستان ہوتا ہے، اسی کا نون بن جاتا ہے، اسی کا بے بن جاتا ہے. تو یہ سیدھا الف لگائیں گے. اگر آپ چھوٹی سی بے لگا کے بت کی طرح یا بد کی طرح، وہ تو رانگ ہو جائے گا، اس میں تو نمبر کٹیں گے. تو اس لیے اس کو ربط لکھنا ہے. اسی طرح سیدھا الف ہے، ساتھ توئیں لگائیں گے، ربط ہوتا ہے، رابطہ ہوتا ہے، ہاں جی. تو اس کے بعد ساتھ ہی توئیں اور زوئیں، دونوں فیملیز ایک ہی ہیں. توئیں اور زوئیں میں کوئی فرق نہیں ہے، صرف اس میں نقطے کا فرق ہوتا ہے. یہاں نقطہ لگا دیتے ہیں وہی زوئیں ہوتا ہے. اس طرح عین غین میں کوئی فرق نہیں ہوتا، نقطہ لگا دیں تو وہی غین ہوتا ہے. تو اب توئیں زوئیں عین غین آگے آئے گا. اب بے کو یہ یاد آپ کو رہنا چاہیے کہ ہم بے کی وصلی جو ہے وہ کر رہے ہیں. بے کو ہم پوری الف بے کے ساتھ ملا رہے ہیں، اور اس طرح تمام حروف کے ساتھ اس کی جب اس کا وصل ہوتا ہے، جب ملایا جاتا ہے تو وہ اس کی تحریری شکل جو ہے وہ کیا ہے، اس کی لکھاوٹ کی جو شکل ہوتی ہے، اس کا جو اس کے ساؤنڈ کا بھی خیال رکھیں، اور اس کی جو لفظ کی بناوٹ ہے اس کا بھی لحاظ رکھیں، تو ورنہ پڑھنے میں دقت ہوتی ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اور اس کو آپ اس کی مشق کریں. اور سبق ماہرین کہتے ہیں کہ اتنا ہی ہمیں سبق لینا چاہیے جتنا کہ ہم ہضم کر لیں، یاد کر لیں، ازبر ہو جائے، تو اس کے بعد پھر دوسرا سبق ہوتا ہے. تو آج اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ اگلی نشست میں ہم اس کو یہاں بے کی وصلی غائن کے ساتھ جو ہے شروع کریں گے. اور یہ یاد رکھیں کہ قاعدہ ترکیب سابق ہی ہے. باقی انشاءاللہ نیکسٹ کریں گے. اللہ حافظ.